नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता अदवार की साइंस फिक्शन फ़िल्मों में जो कुछ दिखाया जाता था, आज वो हकीकत में हमारे सामने है। सदियों से इंसान अपने आप को ताकतवर और नाकाबिले तस्खीर बनाने की दौड़ में रहा है, और ये दौड़ तलवारों और तीरों से होती हुई अब लेज़र हथियारों तक पहुंच चुकी है। आज दुनिया में लेज़र टेक्नोलॉजी को जहां दीगर मुख्तलिफ शोबों में इस्तेमाल किया जा रहा है, वहीं इसके इस्तेमाल से ख़तरनाक लेज़र हथियार भी बनाए जा चुके हैं। ये वो खामोश कातिल हथियार है जिसका इस्तेमाल ना तो किसी रडार पर आता है और ना ही टारगेट होने वाले को वक्त मिलता है कि वो इससे बच सके। लेज़र हथियार बग़ैर आवाज़ किए रोशनी की रफ्तार से अपने निशाने को टारगेट बना सकता है। बस एक क्लिक और पलक झपकते ही टारगेट राख। लेज़र हथियारों की तैयारी में सरफ़हरिस्त चीन, रूस और अमेरिका शामिल हैं। हथियारों की इस जिद्दत में चीन भी आगे आगे है। चीन अपने लेज़र हथियारों को ज़मीन, फ़िज़ा और सैटेलाइट में इस्तेमाल के काबिल बना चुका है। बल्कि यही नहीं, चीन ने इन हथियारों के दफ़ा की तदाबीर भी की हैं। बर्री फ़ौज के लिए ऐसी बंदूकें बनाई गई हैं जिन्हें वो बआसानी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये लेज़र टेक्नोलॉजी चीन के टैंकों, बहरी जहाज़ों, फ़ाइटर तैयारों और यहाँ तक के सैटेलाइट्स में भी नस्ब की गई है। ये टेक्नोलॉजी चीन की जानिब से पाकिस्तान को भी फ्राहम की जा रही है। नाज़रीन इकराम, ये सब आप स्टार वार जैसी साइंस फिक्शन फ़िल्मों में देख चुके होंगे, लेकिन आज के जदीद दौर में ये लेज़र एयर डिफेंस हथियार हकीकत में तख्लीक हो चुके हैं। आज ये हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है कि मुख्तलिफ ममालिक और दिफाई साजो सामान तैयार करने वाले इदारे लेज़र टेक्नोलॉजी के हामिल हथियार बनाने पर काम कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, ये लेज़र टेक्नोलॉजी है क्या और इसे किसने ईजाद किया था, आइए सबसे पहले ये जान लेते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद बेल आइकन को दबा लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, लेज़र रोशनी की तेज़ और ताकतवर शुआएं पैदा करती है। ये टेक्नोलॉजी आज के दौर में डीवीडी प्लेयर से लेकर पेचीदा तिबी आलात और सुपरमार्केट के स्कैनर से लेकर इंटरनेट का निज़ाम संभालने वाले फाइबर ऑप्टिकल केबल तक में इस्तेमाल होती है। अमरीकी साइंसदान थियोडोर ने 1960 में पहली बार लेज़र के इस्तेमाल का मुज़ाहरा एक ऐसी मशीन की मदद से किया था जिसके वसत में याकूत का बना हुआ एक छोटा सा सुर्ख रॉड लगा हुआ था। माहिरीन का कहना है कि लेज़र एक ताबनाक मुस्तकबिल की हामिल ईजाद है और वो मुस्तकबिल में लेज़र को खुलियात और प्रोटीन की तोड़ फोड़ और न्यूक्लियर फ्यूज़न के लिए इस्तेमाल करने का इरादा रखते हैं। नाज़रीन, आज जहां दफ्तर में कुर्सी पर बैठकर टाइपिस्ट अपने टाइप किए हुए गलत अल्फाज को रबड़ के बजाय महज एक बटन दबाकर लेज़र शुआ से मिटा देते हैं, वहां द्योहेकल हवाई जहाज़ बनाने वाला माहिर इसके पुर्जों को रत्ती बराबर सही जगह पर लगाने और बड़ी बड़ी दांतों को काटने का काम भी लेज़र ही की मदद से ले रहा है। जहां डॉक्टर आँख के पर्दों के अंदर नुकसानशुदा और मुअल्लिक पर्दों को सीने परोने का काम लेज़र शुआओं से लेता है, वहां माहिर इंजीनियर्स बड़े बड़े रेडार और टेलीफोन के लामहदूद चैनल से सियारों तक की पैगाम रसानी का काम भी इसी टेक्नोलॉजी से लेता है। माहिरीन को उम्मीद है कि वो लेज़र की मदद से एटम के अंदर हलचल मचाकर और एटम को तोड़कर उसकी पनहाइयों में भी झांक सकेंगे जो अब तक साइंसदानों की पहुंच से दूर हैं, और ऐसे तजुर्बात से साइंस की लामहदूद राहें दरियाफ्त होंगी। जदीद दौर में लेज़र टेक्नोलॉजी को जहां दीगर शोबों में इस्तेमाल किया जा रहा है, वहीं इसे दिफाई और जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल के काबिल बनाया जा रहा है। और जदीद दौर में ऐसे हथियार दुनिया के सामने आए हैं जिनके आगे एटमी मिसाइल भी कुछ नहीं। नाज़रीन इकराम, मालूमात के मुताबिक चीन ने साइलेंट हंटर नामी एक एंटी ड्रोन लेज़र हथियार तैयार कर लिया है जिसकी मदद से इंसदाद दहशत गर्दी की कोशिशों में बड़ी मदद मिल सकती है। जबकि जदीद लेज़र हथियारों से लेस लड़ाका तैयारे भी बनाए गए हैं जो डॉग में दुश्मन तैयारों को पलक झपकते ही फ़िज़ा में ही तबाह कर सकते हैं। लेज़र टेक्नोलॉजी से लेस हथियारों की तैयारी में चीन, रूस, अमेरिका और बरतानिया सरफ़हरिस्त हैं।
ریاست ہائے متحدہ امریکہ لیزر ہتھیاروں کی ٹیکنالوجیز پر تقریباً $1 بلین خرچ کر رہا ہے۔ امریکہ طاقتور لیزر ہتھیار اور لڑاکا طیاروں کو اس قابل بنا چکا ہے کہ وہ دشمن کے لڑاکا طیاروں کے علاوہ چھوٹے موٹے میزائلوں اور یہاں تک کہ بیلسٹک میزائلوں کو بھی دوران پرواز تباہ کر سکیں گے۔ برطانوی وزارت دفاع 160 ملین پاؤنڈ سے دفاعی اور انٹیلیجنس ٹیکنالوجی فرم لیتھیون ٹیکنالوجیز بنا چکی ہے، جو جدید لیزر ہتھیاروں پر کام کر رہی ہے۔ برطانیہ ہائی رینج لیزر ویپن سسٹم کو ولف ہاؤنڈ لینڈ وہیکل میں نصب کر رہا ہے۔ ناظرین کرام، لیزر ہتھیار چین کے خود ساختہ لڑاکا طیاروں میں بھی نصب کیے گئے ہیں، جن میں فلائنگ شارک، J-20 مائٹی ڈریگن اور زیان Y-20 طیارے شامل ہیں۔ چین میں ایسی لیزر گنز بھی تیار کی گئی ہیں جو ملزمان کے جسموں میں آگ بھڑکا سکتی ہیں۔ یہ دکھنے میں AK-47 جیسی ہے اور اسے ZM-200 کا نام دیا گیا ہے۔ اس لیزر کی مار 800 میٹر لگ بھگ آدھا میل تک ہوگی اور رائفل کے ذریعے ہدف کے کپڑوں اور جلد کو جلایا جا سکتا ہے۔ اس ہتھیار کا وزن 3 کلوگرام ہے، جس میں ریچارجیبل لیتھیم بیٹریز لگائی گئی ہیں جو کہ 2 سیکنڈ میں 1000 فائر کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ ان تمام تر خوفناک تفصیلات کے باوجود اس ہتھیار کو سائنسدانوں نے غیر مہلک قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس لیزر رائفل کے فائر کے اثرات کسی گن جیسے نہیں ہوتے۔ ناظرین، چین بہت تیزی سے فوجی دفاعی ٹیکنالوجی میں دیگر ممالک سے آگے نکل رہا ہے۔ چینی سائنسدانوں نے لیزر ہتھیاروں کی ٹیکنالوجی میں بڑی کامیابی کا دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے ایک نیا کولنگ سسٹم تیار کیا ہے جو حدت ضائع ہونے سے روکتے ہوئے طاقتور لیزر کو لامحدود طور پر کام کرنے کے قابل بناتا ہے۔ نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ اس چینی ہتھیار میں آپ جب تک چاہیں لیزر بیم پیدا کر سکیں گے۔ ان کے کام میں کوئی رکاوٹ پیدا نہیں ہوگی اور نہ ہی ان کی کارکردگی متاثر ہوگی۔ محققین کے مطابق یہ کولنگ سسٹم ہتھیاروں کے استعمال کے وقت کو بڑھا کر رینج اور ہدف کو پہنچنے والے نقصان میں اضافہ کر کے اور نقل و حمل کے اخراجات کو کم کر کے جنگ کی شکل نمایاں طور پر تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ چین مختلف اقسام کی لیزر ٹیکنالوجی کے تجربات کر رہا ہے، جن میں کیمیائی، ماڈل انفراریڈ، ایڈوانس کیمیکل، ٹیکٹیکل ہائی انرجی لیزر، اسپیس بیسڈ لیزر اور ایئر بورن لیزر شامل ہیں۔ یوان کی ٹیم کے مطابق ان تمام اقسام کی لیزرز کا مظاہرہ تجرباتی میدانوں میں کیا جا چکا ہے، جس میں MIRACL نے سپر سونک میزائلوں کو مار گرایا تھا، THL نے اڑنے والے 48 اہداف کو مار گرایا اور ABL نے مائع ایندھن والے میزائلوں کو کامیابی سے روکا۔ ناظرین کرام، دشمن کی تنصیبات کا سراغ لگانا اور انہیں تباہ کرنا فوجی نظام کا اولین کام سمجھا جاتا ہے۔ اس لحاظ سے لیزر ٹیکنالوجی اپنی خصوصیات کی بدولت دفاعی آلات میں زیادہ سے زیادہ اہمیت حاصل کرتی جا رہی ہے۔ لیزر کو بطور ریڈار اور دشمن کی تنصیبات کا کھوج لگانے اور فاصلہ معلوم کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، بالکل اسی اصول پر جن پر ریڈار بنائے جاتے ہیں۔ ان میں فرق صرف اتنا ہے کہ ریڈار میں برقناطیسی لہریں استعمال کی جاتی ہیں جو راستے میں موسمی تغیرات کی وجہ سے بہت صحیح اور درست پیمائش دینے سے قاصر رہتی ہیں۔ اس کے مقابلے میں لیزر اپنی خصوصیات کی بنا پر برقناطیسی لہروں کی نسبت کہیں زیادہ تسلی بخش کام کرتی ہے۔ ناظرین کرام، لیزر ہتھیار بلا شبہ دفاعی لحاظ سے کسی بھی ملک کے لیے انتہائی اہمیت رکھتے ہیں، لیکن دنیا ایسے کئی خطرناک ہتھیاروں سے لیس ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یوں تو ہر ملک اپنے ملک میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے ایسے ہتھیار ایجاد کر رہا ہے، لیکن ان ہتھیاروں کا وجود خود دنیا کے لیے بہت بڑا خطرہ بنتا چلا جا رہا ہے۔